everybody. You're watching News Eye with Meher Abbasi. नाज़रीन, ये किसी हारे हुए शहसवार का आखिरी दाव है या फिर बादे मुखालिफ का रुख मोड़ने का आखिरी हरबा कि अपनी ही सफ़ों में बगावत फूट पड़ने और नामुवाफिक हालात ने बिलाखिर मियाँ साहब को मैदान सियासत में ढेर होने पर मजबूर कर दिया कि उस आबाई हल्के से कि जिससे मुंतखब होकर मियाँ साहब 3 बार वज़ारत उज़्मा तक पहुँचे, उस 120 के अखाड़े में ज़िमनी इंतखाब के लिए भी छोटे भाई को उतारने से दिल डूब रहा था। वहाँ भी अहलिया के अलावा किसी पर एतमाद ना किया, मगर अब अगले वज़ीर आज़म के उम्मीदवार के लिए शहबाज शरीफ साहब का नाम पेश कर देना कई जहतों से पर्दा उठा रहा है। देखा जाए तो मियाँ साहब को 2 महाज़ों पर शदीद मज़ामत का सामना है। पार्टी के दाखिली इख्तलाफात से मुस्लिम लीग नून 3 बड़े ग्रुपों में जो है वो मुनक़सिम होती हमें दिखाई दे चुकी है। एक तो बड़े मियाँ जी का ग्रुप और छोटे मियाँ जी का ग्रुप, और तीसरा बेचैन ग्रुप। नाज़रीन, अब आमादा इंतख़ाबात में अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस के इम्कानात और मजहबी जमातों के इत्तेहाद के बाद ज़रूरी है कि पार्टी में इत्तेहाद कायम किया जाए। शहबाज शरीफ का नाम पेश कर देने से बागी ग्रुप की आसें भी भर आएंगी और इख्तलाफात का तूफ़ान भी थम जाएगा। दूसरी वजह इदारों से मियाँ जी का मत्था ठनका है। साजिशी थ्योरी से इदारों की बदखोई का एजेंडा या मुखालिफ प्रोपेगेंडे से नए इंतखाबात का चूरन बेचने की मियाँ जी की कोशिशें सियासी दानिशमंदी नहीं के पैदर पे धरने और साथ ही मुसलसल पेशियाँ अजाबे जाँ हैं। मियाँ साहब के पास अब जाँ खलासी का इससे बेहतर शायद कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा था कि वज़ारत उज़्मा के लिए शहबाज शरीफ को आगे कर दिया जाए, इज्जत भी बचा ली जाए और सियासत भी, क्योंकि इदारों से बनाकर चलने वाले शहबाज शरीफ के नाम से इदारों का दिल भी बहल जाएगा और मुखालिफ तोपों के धाने भी ठंडे पड़ जाएंगे। मगर इस सब के बावजूद शहबाज शरीफ साहब के लिए मॉडल टाउन का सानह रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट अभी भी है, द बिगेस्ट ऑब्स्टिकल एज वी स्पीक, कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी पहले ही 31 दिसंबर की डेडलाइन दे चुके और 28 दिसंबर को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की कॉल भी। अब मियां साहब की ये चाल कितनी मौसर होती है ये तो आने वाला वक्त भी बताएगा और अगले 2-3 महीने में बहरहाल ये भी तय हो जाएगा कि ये हकमी फैसला ही है या इसके अंदर अभी भी इम्कानात हैं रद्दो बदल के। मगर सियासत के इस खेल में आसिफ अली जरदारी भी कादरी साहब से मुलाकात करके तुर्क का पत्ता फेंक चुके हैं और इस मुलाकात के बाद लीगी सफ़ों की बेचैनी में इजाफा हो गया है। लीगी कायदीन जरदारी साहब की पुरस्रारियत पर खाइफ हैं और साथ ही डर्टी गेम का ताना भी दे रहे हैं। सबसे ज्यादा जो पुरस्कार रवैया है वो आसिफ अली जरदारी का है। मौजूदा हालात में आसिफ जरदारी की पीपल्स पार्टी रुकावट बन गई है इंतखाबात के बर वक्त इनकार। इमरान खान के एजेंडे का तो पता है, जरदारी साहब किसी नामालूम एजेंडे पे शायद काम कर रहे हैं। हुकूमत वक्त की तो समझ आती थी कि वो तो बार बार हमें कहते थे, वो जो सारी जिंदगी एस्टेब्लिशमेंट के खेल खेलते रहे, जिनके सहारे पॉलिटिक्स करते रहे, वो जो उनके इशारों पे चलते रहे, उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये ताने देने शुरू किए। पीपल्स पार्टी वो जमात है जिसकी क़यादत से लेके कारकुन तक इस मुल्क के जमहूर और जमहूरियत के लिए अपने खून के नजराने दे चुके। तासुर ये दिया जा रहा है कि इमरान खान, डॉक्टर ताहिरुल कादरी के बाद अब आसिफ अली जरदारी भी सदाबहार ताकत के ताकचों में सींचे जा चुके। साफ जाहिर है कि सियासी दाव दोनों अतराफ से बदल चुके हैं, लेकिन 2-3 अहम सवालात जिनके सवाल आज ढूंढने हैं कि क्या ये फैसला बर वक्त आया है या इस फैसले में भी मियाँ साहब ने देर कर दी। एक खाइफ ग्रुप, एक दुखी ग्रुप है, बेचैन ग्रुप कह लीजिए, वो उनकी अहम तरीन मुलाकातों का सिलसिला एज वी स्पीक जारी है। क्या इनको वापस टैप इन करने के अंदर देर हो चुकी है या बेहतरीन फैसला है, बर वक्त फैसला है, आने वाले दिनों में सूदमंद रहेगा पार्टी के अंदर, पार्टी को मुत्तहिद रखने में भी, और आने वाले दिनों के अंदर पार्टी 1-2 महाजों पे जो लड़ना चाह रही है, एक एग्रेसिव मियाँ साहब और एक छोटे मियाँ साहब के जो पैसिफाई कर रहे हैं सबको, क्या ये बेहतरीन स्ट्रैटेजी है? इसी के ऊपर बात करेंगे। मलिक अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान हैं, पंजाब से ताल्लुक़ रख रहे हैं, शहबाज ग्रुप सोटू से। शैला रज़ा साहिबा हमारे साथ मौजूद है, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमाई, डेप्यूटी स्पीकर हैं सिंध असेंबली की, हमारा साथ दे रहे हैं अली मोहम्मद खान साहब, मेंबर कौमी असेंबली तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। Once again to News Eye. मुझे बताइएगा अली मोहम्मद साहब, आपसे आगाज करूंगी, क्या लगता है आपको छोटे भाई का चुनाव जो है ये बेहतरीन फैसला है, बर वक्त फैसला है या सियासी समझौता है आपके नजदीक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया।
میں سمجھتا ہوں کہ ایس او ایس کال جو ہے انہوں نے دی ہے میاں نواز شریف نے پوری مسلم لیگ نواز کو، اور جس طرح ایک ایمرجنسی میں آپ ایک لیور کھینچ کے پوری ٹرین کو روکتے ہیں، اسی طرح ایک ایمرجنسی لیور انہوں نے دبایا ہے اور بیسیکلی اپنی جماعت کو اندرونی خلفشار سے بچانے کی کوشش کی ہے. اور آپ نے اکثر یہ مقولہ سنا ہوگا کہ a picture is worth 1,000 words، کہ ایک جو تصویر ہے وہ تقریباً 1000 الفاظ سے وہ زیادہ اس میں معنی ہوتی ہے. آپ نے وہ میٹنگ کی تصاویر دیکھی ہوں گی جس میں میاں صاحب تشریف فرما ہیں اور اس میں شہباز صاحب بھی ہیں اور اس میں وزیر اعظم پاکستان بھی ہیں. وزیر اعظم پاکستان تھوڑے کلرک لگ رہے ہیں اس میں، اور شہباز شریف صاحب نہ خوش ہیں نہ ناراض ہیں، دیکھتے بھی دوسری طرف ہیں. تو the whole house doesn't look in order. لیکن میرے لیے اس سے زیادہ اہم جو ہے نا جو سوال ہے وہ ایک دوسرا ہے، اور اس سوال یہ ہے کہ اس سارے ڈیموکریسی اور جمہوریت کے اس بازار میں ہم عام پاکستانیوں کے لیے کیا ہے؟ بھول جائیں کہ شہباز صاحب بنتے ہیں یا میاں صاحب، میری تو دعا ہے کہ عمران خان بنے، لیکن اس کو بھول جائیں کہ دونوں بھائیوں میں سے کون وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ ہے. صرف یہ ذہن میں رکھیں کہ 35 سال سے ایک خاندان پنجاب اور پاکستان کے سیاہ و سفید کا مالک ہے، 5-6 سال بیچ کے مشرف کے نکال کے. کیا پاکستان میں 22 کروڑ عوام میں کوئی دوسرا نہیں ہے؟ ان کی اپنی جماعت میں یہ کلیم کرتے ہیں 1 کروڑ ووٹر سے زیادہ کی کلیم کرتے ہیں، ایک بھی بندہ نہیں ہے. تو یہ تو وہ بات نہیں ہے جس کے لیے پاکستان بنا تھا. پاکستان تو غلامی کو ختم کرنے کے لیے بنا تھا. بے شک خاندان میں سے لوگ آئے. یہ سوال تو آپ سے بھی کیا جا سکتا ہے، کیا پوری جماعت میں سیکرٹری جنرل کے عہدے کے اوپر بیٹھنے کے لیے اور کوئی نہیں ہے جو ترین صاحب کا ویٹ کرنا ہے پہلے؟ اور وہ بھی تب انہوں نے استعفیٰ دیا تو بات بنی، یہ نہیں کہ پہلے پارٹی نے کال دے دی. سو آئی مین دس اپلائز ٹو یو ایز ویل. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف واحد جماعت ہے اس وقت جو عام پاکستانیوں کو موقع دے رہی ہے. جو آپ کے سامنے بول رہا ہے اس کو تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن نے موقع دیا. جہاں تک جہانگیر ترین کی بات ہے، جہانگیر ترین صاحب نے پاکستان میں وہ کام کیا جو کسی نے نہیں کیا، استعفیٰ دے دیا. میاں صاحب کو شہباز صاحب کو نہ بتائیے گا، ان کو پھر نیند نہیں آتی رات کو کوئی استعفیٰ کی بات کرے. بہرحال میں تو کہہ رہی ہوں عمران خان صاحب نے خود استعفیٰ مانگنے کا کہا تھا نا. ترین صاحب کی تو یہ قد کاٹ میں اور اضافہ ہوا، یہ تو بہترین بات ہوئی، انہوں نے خود دے دیا. مانگنے میں اور تھا، دینے میں اور بات تھی نا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف نے اور عمران خان صاحب نے جہانگیر ترین صاحب کو موقع دیا کہ انہوں نے بہت ہی عزت سے جو ہے وہ اپنا اس معاملے سے وہ نکلے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عزت اور ذلت اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، وہ جی ایس کی سیٹ میں نہیں ہے. جہانگیر صاحب کی نصیب میں اور عزت ہوگی، اللہ اور دے گا. لیکن جو میری بات تھی وہ یہی تھی کہ ایک خاندان 35 سال سے... میں سمجھ گیا آپ کی بات، مگر اس لاجک سے تو پھر وہ بھی صحیح کر رہے ہیں اگر ڈار صاحب کو موقع دے رہے ہیں. بٹ سر ایک سیکنڈ، یہ اسٹریٹجکلی یہ فیصلہ بہت اہمیت کا حامل ہے. شیلا رضا صاحبہ، آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں اس فیصلے کو؟ پہلے بھی اعلان ہوا مگر اس کے بعد بہتر سمجھا گیا کہ وہ جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس اور باقی منصوبے ہیں ان کو اختتام تک پہنچایا جائے منطقی، اسی لیے وہ پنجاب کا کنٹرول شہباز شریف صاحب ہی رکھیں. اب ایک بار پھر یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ ایسے وقت میں جب ابھی بھی الیکشنز جو ہیں وہ جولائی اگست میں ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. As for the timing and as for the decision itself, کیا خیال ہے آپ کا؟ سب سے پہلے تو اس فیصلے سے جو بات سیدھی نظر آئی وہ یہ ہوئی کہ نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ نے یہ قبول کر لیا ہے کہ ان دونوں میں سے وزیر اعظم نہیں ہوگا کوئی. اور دوسری بات یہ کہ جو لنڈن کی بیٹھک تھی اس میں یہ اطلاعات آئی تھیں کہ نواز شریف صاحب کو یہ دباؤ دیا جا رہا تھا کہ پارٹی کو بچایا جائے. جہاں تک یہ بات ہے کہ پنجاب کی جو ڈیولپمنٹ کی اسکیمز ہیں وہ جو ہمارے اس وقت کے وزیر اعظم ہیں ان کی معذوری دیکھ کے سمجھ آ رہا تھا کہ یہ فار دا ٹائم بینگ ہیں. اب رہی بات کہ یہ فیصلہ کس طرح کا ہے، تو ان لوگوں کے لیے جو سمجھتے ہیں کہ پنجاب میں پی ایم ایل این ایک طاقت ہے اور جو ان کا اثر و رسوخ ہے اس میں یہ نکالیں گے اور پارٹی جو ہے اس وقت تک متحد رہے گی. سائر فنڈ ایلوکیشن وغیرہ کے میٹرز ہیں ان کے لیے تو ایک اچھا ہے. لیکن وہ بہت سی شخصیات جو پنجاب بیسڈ نہیں ہیں اور وہ میاں شہباز شریف سے نہ تو اتنے قریب ہیں اور نہ اتنے خوش
खुश हैं दूसरे सूबों की, वो आई थिंक उनमें ये फैसला कुछ अच्छी तरह नहीं लिया गया होगा। एक बात बताइए, ये अब तो डिलिमिटेशंस का बिल पास हो गया सेनेट से, मगर फॉर पिछले चंद हफ्तों से ये खुल के बात की जा रही थी कि पीपल्स पार्टी की कोई अंडरस्टैंडिंग एस्टैब्लिशमेंट से हो गई है, अंदर की डीलिंग हो गई है, जिसकी वजह से एज अ स्पॉइलर एक्ट किया जा रहा है, किसी के इशारों पे बात की जा रही है। मैंने इब्तिदाई में भी कुछ बातें चलाई, साद रफीक साहब समेत इनके टॉप लीडरान का कहना था कि नामालूम एजेंडे पे गामज़न है जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी, और शेडी कैरेक्टर के हवाले से बात की जा रही थी बार बार। मगर अब बहरहाल वो तो कल पास हुआ, और उसके साथ ही मेरी बहुत से लोगों से बात भी इंक्लूडिंग ऑन द रिकॉर्ड, तो एहसन इकबाल साहब से भी बात हुई, उनका भी ये कहना था कि चलें ये हमारा फिर शायद एक गलत तासुर था कि पीपल्स पार्टी कहीं इनसाइड कोई बात हो रही है। मगर आई रिमाइंड यू ऑफ दिस बिकॉज इन्हीं चंद हफ्तों के अंदर आपको पता है बिफोर द क्वॉशमेंट ऑफ हुदैबिया रेफरेंस बात ये भी हो रही थी कि नो कन्फ्रंटेशन का ऐलान करके एक वाज़े पोजीशन लेके अपने भाई के एग्रेसिव तहरीक से अपने आप को दूर रख के शहबाज शरीफ साहब भी कुछ हलकों को सिग्नलिंग कर रहे हैं कि उनकी वो काबिल कबूल उनको समझा जाए, कहीं ना कहीं अंडरस्टैंडिंग हो। अब आप देखिए कि हुदैबिया रेफरेंस भी क्वॉश होता है, आज आके ये अनाउंसमेंट भी होती है। आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं डॉट्स कनेक्ट हो रहे हैं या ऐसी कोई बात नहीं है? मैं भी शैला रज़ा हूँ जो इतने बड़े सवाल का जवाब दूंगी ज़रूर। और देखें, मुस्लिम लीग नून के लिए ये कोई अहमियत ही नहीं है कि वो किसी को भी कुछ कह दें और फिर उसके बाद कहें कि हम शायद गलत थे। यहाँ तक कि 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बनने के बाद वो कह रहे हैं कि मैं सीख रहा हूँ, अब मुझे पता चला, मुझे 62-63 पे भी गलत थे, मान गए, पहले गेट पे अदालत जाने से भी माजरत कर चुके हैं खुर्शीद शाह साहब से, ठीक है ना। तो हम पहले दिन से ये कह रहे थे कि दुनिया के जितने भी ममालिक हैं, चाहे उनकी, हाँ भोला कहते हैं उसे, तो मैं ये कह रही थी कि हम बहुत पहले से ये कह रहे हैं कि वो ममालिक जिनकी आबादी 3 करोड़ 2.5 करोड़ या अरबों में भी है, उनमें भी ये होता है कि डायरेक्ट सेंसस नहीं किए जाते, सैम्पलिंग की जाती है, पहले सैंपल के तौर पे की जाती है, फिर होता है। और ये कायदा है कि जिस दिन सेंसस किए जा रहे हो जिस जगह, उस दिन शहर का हर आदमी काउंट होगा। एब्सोल्युटली, सेंसस के ऑडिट के ऊपर भी आपने इनसे यकीन दहानी ली है, एंड दैट इज गुड, एंड इट्स मैच्योरिटी के सारी ऑपोजिशन पार्टीज जो है, हमने सिर्फ ये कहा है कि 5% बिल पास किया है। एब्सोल्युटली मैं क्लियर हूं उस पे। मेरा सवाल और फॉर 1 ईयर, हाँ देखिए, हमने ये कहा है कि ये 5% रैंडम जो सैम्पलिंग आप करेंगे उसका रिजल्ट जब भी आए, लेकिन फॉर द टाइम बिंग फॉर 1 ईयर हम अकॉर्डिंग ऑन द बेस ऑफ द पॉपुलेशन हम 1 साल के लिए इसी पर जो जैसी भी हुई है ये सेंसस हम इस पर आ जाते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि बर वक्त इलेक्शन हो। अदरवाइज PMLN को कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक 1 साल मिल सकता है, और ये 1 साल जो होगा ये फिर बहुत ही वैसा साल होगा क्योंकि इसमें इनके रेफरेंसेस भी हैं और जो 94 बिलियन के मसाइल हैं वो भी सबके सामने हैं, क्योंकि हमने ये महसूस किया था कि जो हमारा मुकद्दर था वो बहुत सख्त था, क्योंकि यूसुफ रज़ा गिलानी से जो है लेके राजा परवेज अशरफ तक आखिरी वक्त तक हमें नहीं मालूम था कि इलेक्शन लड़ सकेंगे या नहीं। वो आगे खड़े हुए थे PMLN के मुकदमों को लिए हुए अदालतों में। तो हमने हमेशा मुल्क के लिए बात की है। कोई भी पॉलिटिकल स्ट्रगल जो है किसी भी पार्टी की अगर पाकिस्तान में है तो पॉलिटिकल सिस्टम के लिए होती है। हाँ, ये उसका राइट है कि वो चाहे डिलिमिटेशन की वजाहतों में चली गई है। मेरा इस बड़ा सवाल समझिए कि आपके ऊपर शक किया जा रहा था, आपने मैच्योरिटी दिखाई और इसको पास कराया। हम हमेशा मैच्योरिटी करते हैं। जब हमने जो है लश्करी एक ताकत को ये इसमें मजबूर किया कि वो असेंबली में आए, तो हमें ये कहा गया था कि हम मियां साहब का साथ दे रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता लोगों को ये बात भी समझ आ रही है, तो हम किसी के शक का, किसी के जहन का इलाज कैसे करें। दूसरा और अहम तरीन हिस्सा था वो आपके पास ले आती हूँ मलिक अहमद खान साहब। मलिक साहब, मुझे बताइए कि शहबाज शरीफ साहब का हुदैबिया रेफरेंस क्वॉश होना, जिसके अंदर वो मेन सेंट्रल फिगर थे, जिसको लिंक किया जा रहा था तमाम मनी लॉन्ड्रिंग से, जिसकी कड़ियाँ मिला के बात की जा रही थी कि पूरी तस्वीर मुकम्मल तभी होती है जब ये रेफरेंस खुलेगा, उसका बंद होना, रिजेक्ट होना सुप्रीम कोर्ट से, और उसके बाद नवाज शरीफ साहब का एक दफ़ा फिर कबल अज़ वक्त ऐलान करना कि यही कैंडिडेट हैं। ये इस टाइमिंग के अंदर कहीं ना कहीं कई से एश्योरेंसेज हैं, कोई अंडरस्टैंडिंग है? शुक्रिया मेहर। देखिए, नहीं, मैं इस तासुर को तो जाहिल जी देखिए, मैं इस तासुर को तो
मामला है कि उसकी वजह ये है, मेरे पास कहने को दलील ये है कि हम पहले दिन से ये कह रहे हैं कि शहबाज साहब और मियां एक ही तस्वीर के दो रुख हैं और उनके अंदर किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है। ये ज़रूर है कि शहबाज साहब कुछ अपनी कोर्ट्स पर तनकीद करने के हवाले से या इदारों पर तनकीद करने के हवाले से अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं और वो अपनी लीडरशिप को देते रहते हैं, और शहबाज साहब भी अपनी पार्टी के अंदर एक उसी तरह कारकुन है मियां नवाज शरीफ के जैसे बाकी हम सब लोग हैं। और इसी तरह से मैं आपको ये बताऊं कि जो हुदैबिया केस की डिसीजन है, क्योंकि आप लॉ को समझती हैं तो दो कॉन्करेंट जजमेंट्स हैं, उन दो कॉन्करेंट जजमेंट्स में जब क्वेश्चनमेंट हुई है तो 2 पॉइंट्स पर हुई है। एक कि ये फर्दर इन्वेस्टिगेशन यानी री इन्वेस्टिगेशन में जा सकती है, तो क्वेश्चनमेंट का लॉ ये कहता है कि जब आप कोई क्वेश करते हैं प्रोसीडिंग्स को कि इट इज़ अब्यूज़ ऑफ प्रोसेस ऑफ लॉ, तो उसको इस बुनियाद पर करते हैं कि उससे कुछ जज़ा सज़ा निकल नहीं रही, तो इस बुनियाद पर वो क्वेश्चनमेंट की जाती है। और अपील में जब आप गए तो अपील के लॉज ने उसमें उसको गवर्न करना था कि ना सब्सटेंस है और ना लॉ इजाज़त देता है। अब ये दो बातें कि उसके ऊपर ये ताना बाना मिलाना कि ये किसी के इशारे से हुआ है कैसा, हम तो देखें कोर्ट्स के सामने मैं इशारे से नहीं हुआ, मैं मलिक साहब लेट मी क्लैरिफाई। देखिए इंट्रा कोर्ट डिसेंट अपनी जगह, जिधर 5 जजों को लगता है खुलना चाहिए, 3 को लग रहा है नहीं, दैट्स अनदर टॉपिक। जिस तरह शैला साहब अभी डिलिमिटेशन में चलेंगी, मैं हुदैबिया के मेरिट्स पे नहीं जा रही, गो कि वो एक अलग बात है कि वो टाइम बार्ड की अगर बात की जाए तो फिर रिजर्वेशंस अपनी जगह है कि 9 साल बाद भी तो नवाज शरीफ साहब की एक टाइम बार्ड अपील को सुना गया था ना, उनको अपील कर दिया गया था। बट दैट बीइंग सेड एक बात और भी कह रहे हैं सब, हाँ एक बात सब और भी कह रहे हैं एतजाज एहसन साहब के फौजदारी मुकदमात में इस तरह से टाइम बार्ड, तो ये भी बड़ी अजीब सी बात है। नहीं देखिए उसमें मेहर मुझे एक इजाज़त दे, मुझे सिर्फ एक इजाज़त दे देंगी। देखिए एतजाज साहब का मुझे बहुत ज़्यादा आई हैव गॉट अ ह्यूज रिस्पेक्ट फॉर हिम, और उनकी क्योंकि वो बड़े सीनियर जुरिस्ट हैं, उनकी एक बड़ी राय को अहमियत हासिल है, लेकिन शायद यहाँ पर बात करते हुए एक नुक्ते को नज़रअंदाज कर गए कि चाहे वो मुकदमा किसी भी नौयत का है, लेकिन उसने गवर्न अपील के लॉज के ताबे होना है। उसमें ये तय करना कि ये फौजदारी मुकदमे या ये सिविल मुकदमे, उसको अगर आप कहेंगे कि उसके अपने फौजदारी मुकदमात के ऊपर अपील का जो लॉ कंडोन करने का पर रख देंगे तो ऐसा नहीं होता। मुझे मलिक साहब एक बात बताइए, मुझे एक बात बताइए, बिकॉज आई एम नॉट गेटिंग इनटू द मेरिट्स। मैं ये समझना चाह रही हूँ कि अब कम इलेक्शंस एंड इंशाल्लाह ताला हम ये उम्मीद करते हैं कि अब सेनेट के इलेक्शंस भी बर वक्त होंगे, उसके बाद ये जनरल इलेक्शंस भी होंगे, मगर कम इलेक्शंस और जाएंगे दोनों बरादरान बाहर अवाम के अंदर, मुख्तलिफ जलसे होंगे। क्या उम्मीद रखी जाए कि एक नवाज शरीफ साहब के जलसों के अंदर गलोच और इदारा जाती डिवाइड को मजीद गहरा किया जाएगा और अपनी ज़ात को तरजीह दी जाएगी और सिक्का जनी की बातें की जाएंगी, इस मुल्क के अंदर लाकानूनियत के ताने कसे जाएंगे, और दूसरी तरफ बात की जाएगी कि कन्फ्रंटेशन नहीं करनी और मेरी डेवलपमेंट देखिए। ये ज़रा मुझे एक पिक्चर खींच के बताइएगा एक वक्फे के बाद। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हमारे साथ काशिफ अब्बासी भी मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। काशिफ साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। काशिफ बताइएगा कि ये मियां साहब की एहतजाजी तहरीक से जो शख्सियत सबसे दूर रही, जिसने अपने आप को वाज़े तौर पे पोजिशनिंग की, वो शहबाज शरीफ साहब थे। मुझे बताइए कि एक दफ़ा ऐलान हुआ मगर फिर भी ये प्रेफर किया गया कि वो पंजाब को ही हेड करें और जो भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनको रैप अप करें और अगले इलेक्शंस में देखा जाएगा। क्या ये फ़कत एक कोइंसिडेंस है कि हुदैबिया पेपर का रेफरेंस जो है वो भी क्वॉश हो रहा है, इस टाइम पे क्वॉश हो रहा है, और इस टाइम पे ही कबल अज़ वक्त जो है वो नवाज शरीफ साहब ऐलान कर देते हैं कि प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट अगले शहबाज शरीफ साहब ही होंगे? क्या ये सिर्फ जो बेचैन ग्रुप है अपने अंदर उनको पैसिफाई करने के लिए है, या कहीं ना कहीं से इंतजार भी था कि एक दफ़ा रास्ता क्लियर हो जाए, ये ऑब्स्टिकल्स रास्ते से निकल जाएं तो फिर ये ऐलान एक दफ़ा फिर किया जाए? देखिए, अगर सिर्फ ऑब्स्टिकल खत्म होने का इंतजार करना होता तो फिर तो मियां साहब के ऑब्स्टिकल सारे के सारे पहाड़ की तरह सामने खड़े हैं, लेकिन उन्होंने एक बड़ी अनपॉपुलर, एटलीस्ट मॉरली अनपॉपुलर मूव के तहत अपने आप को दोबारा तरमीम करके सदर बनाया, कानून में तब्दीली करके सदर बनाया। सो आई डोंट थिंक कि मियां साहब की ये कभी भी ये प्रॉब्लम उनके साथ या ये मसला उनके साथ रहा है कि केसेस या हुदैबिया बाहर है या कोई दूसरे केसेस चल रहे हैं, क्योंकि मियां साहब के और मरियम बीबी के अपने केसेस काफी सारे चल रहे हैं। असल मसला ये कि आप देखेंगे इससे फायदा किस फ्रंट पे होगा मुस्लिम लीग नून और मियां साहब को।
ایک بے چین گروپ جس کی آپ بات کر رہے ہیں یا جس کا بار بار کہا جا رہا ہے کہ ایسا گروہ موجود ہے. میں کتنے ایم این ایز اور ایم پی ایس سے مل چکا, بات کر چکا, جن کا یہ خیال ہے کہ شہباز صاحب کو آگے آنا چاہیے, ان کو لیڈ کرنا چاہیے. یہ جو عدلیہ کے خلاف اور فوج کے خلاف خصوصی طور پہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو تحریک یا جو زبان استعمال کر رہے ہیں میاں صاحب, جو تحریک کی باتیں کر رہے ہیں وہ غلط ہے, وہ نہیں ہونی چاہیے. تو بہت ملٹیپل لیولز کے اوپر اس چیز کو ٹھیک کیا گیا ہے. اگر تو یہ تاثر یہ بھی ہے کہ شہباز شریف صاحب کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات بہتر ہیں, ان کو بھی استعمال کرے گا کیا گیا اس کے ذریعے. گڈ کاپ بیڈ کاپ تو وہ پہلے سے کھیل رہے تھے, آئی ٹی ایل کیس یہ بن گیا. تیسرا وہ تمام لوگ جو پارٹی کے اندر بے چین تھے کہ اب کیا ہوگا, میاں صاحب تو لڑائی کی طرف جا رہے ہیں, شاید وہ اس چیز کو دیکھ کر تھوڑا سکھ کا سانس لیں گے اور سکون کا سانس لیں گے. تو ایک چیز سے بہت سے شکار کیے میاں صاحب نے جب انہوں نے شہباز صاحب کا اعلان کیا کہ وہ اگلے وزیر اعظم ہوں گے یا نہیں. یہ بات کی بات ہے, پہلے بھی ایک دفعہ اعلان ہو چکا ہے. یہ لیٹس ناٹ میک اینی مسٹیک اباؤٹ دس کہ کیا ہوگا مستقبل میں جا کے. لیکن میں یہ بھی, میرا خیال یہ ہے کہ اگر میاں صاحب وزیر اعظم نہیں بن سکتے, لیٹس لک ایٹ اٹ دس وے آلسو. یہ پہلے میسج اس لیے بھیج دیا گیا کہ ابھی سے یہ گفتگو شروع ہو جائے گی کہ اگر شہباز صاحب مرکز میں آئیں گے تو پنجاب کس کے ہاتھ میں جائے گا. کیا پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کے ہاتھ میں جائے گا؟ کیونکہ تو ان کے ہاتھ میں آیا تو پاور بیس پنجاب ہے. کیوں آج ایم این اے اور ایم پی ہم سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں ہم شہباز صاحب کے ساتھ؟ کیونکہ ڈیولپمنٹ فنڈ, سارا ترقیاتی فنڈ, منصوبے سارے پنجاب کے ہاتھ میں. تو اگر آپ نے سب سے پہلے اپنی پاور بیس کو کنٹرول کرنا ہے تو مریم بی بی کے لیے اس سے بہتر اور کوئی راستہ نہیں ہوگا. تو اس لاجک سے تو یہ بھی اخذ کیا جا سکتا ہے کہ اگر نہیں ایک میجورٹی پوزیشن کے اندر آتی, جیتتی ہوئی دکھائی دیتی پی ایم ایل این, اور اگر چوز کرنا پڑا تو پھر تو شہباز شریف صاحب کو پنجاب میں ریٹین کیا جائے گا. آف کورس دین دیٹس پنجاب ورسز پنجاب کو ترجیح دی جائے گی ورسز وفاق کا عہدہ رکنا. یہ بھی دیکھنا پڑے گا نا کہ الیکشن سے پہلے کیا تمام عہدے ڈیسائیڈ ہوں گے یا صرف وزارت عظمیٰ کا فیصلہ ہوگا. کیا یہ ممکن نہیں کہ جب یہ اعلان کرنے کے بعد یہ بھی فیصلہ کر لیا جائے کہ سی ایم پنجاب کون ہوگا, تو وزارت الیکشن کیمپین ہوگی, اس الیکشن کیمپین میں اس طرح کے بہت سے نعرے, بہت سے وعدے کیے جائیں گے. تو کیا میاں صاحب یہ سوچ رہے ہیں کہ وزارت عظمیٰ تو اگلی دفعہ ہماری فیملی میں آنی نہیں, شاید اتنی سیٹیں مسلم لیگ شاید اتنی سیٹیں نہ جیت سکے کیونکہ بہت سے فیکٹرز ظاہر ایٹ پلے ہوں گے. ہو سکتا ہے زیادہ بہتر پوزیشن میں ہو سی ایم کی, سی ایم پنجاب بنانے کی. اچھا, آخری سوال یہ کہ یہ پچ کر دیا جائے کہ سی ایم ہماری مرضی کے مطابق. یہ ہمیں سمجھ تو آ رہی ہے کہ پارٹی کے اندرونی حالات کے لیے اور اندرونی جو خلفشار ہیں ان کو اندرونی خلفشار سے بچنے کے لیے اگر یہ فیصلہ کیا گیا یا کسی کوارٹر کو اپیز کرنے کے لیے میک سینس. یہ دیگر جماعتوں کو افیکٹ کر سکتا ہے آنے والے الیکشن میں, جس طرح پیپلز پارٹی یا تحریک انصاف؟ دیکھیں, یہ سب سے زیادہ مسلم لیگ ان کے ووٹر کو افیکٹ کرے گا, اور اگر ان کو افیکٹ کرے گا تو ظاہر ہے لانگ رن پھر یہ تمام سیاسی جماعتوں کو بھی افیکٹ کرے گا. اس وقت ایک لیڈر لیس پارٹی تھی, ایک ایسی پارٹی, ایک ایسے میاں صاحب کی بڑے میاں صاحب کی سربراہی میں چل رہی تھی جن کا اپنا سیاسی مستقبل ایسا ایگزیکٹو یا کسی انتظامی عہدے کے لیے ان کا کوئی مستقبل ہے ہی نہیں. تو اگر یہ جیت بھی گئے تو کون آئے گا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال تھا جو مسلم لیگ کی خود بھی پوچھ رہے تھے. سڈنلی دے ہیو اے فیس بہائنڈ اے کیس, اگلا وزیر اعظم شہباز شریف. تو ان لوگوں کو بھی ایک وجہ, ایک شکل, ایک ایسا آدمی جس نے پنجاب میں کچھ نہ کچھ ڈیلیور کیا ہے, چلے میٹرو ٹرینیں, آپ اسے ڈس ایگری کریں, اسے ایگری کریں, لیکن بہت سے لوگ اس کو ان سارے پروجیکٹس کو دیکھ کر مسلم لیگ کی کامیابی سمجھتے ہیں, ڈیولپمنٹ فیس سمجھتے ہیں. ابھی آپ کو کنیکٹ کرنے سے پہلے ابھی ملک احمد خان صاحب کہہ رہے تھے ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں دونوں بھائی, گو کہ اب نظریاتی طور پہ اور ایک پوزیشننگ وائز تو بڑی ایکسٹریم پوزیشن انہوں نے لی ہوئی ہے. آنے والے دنوں کے اندر یہ ایکسٹریم پوزیشن برقرار رہے گی ٹل الیکشنز. ون ون سچویشن ہے, ایک طرف اگریسو نواز شریف صاحب ہوں گے جو اپنے دکھی ووٹر کو اپیز کر رہے ہوں گے وکٹم کارڈ کھیل کے, ایک طرف ڈیولپمنٹ کارڈ, اور ایک پیسیفائڈ شہباز شریف ہوں گے جو اپنے سوبرائٹی کا پیغام دے رہے ہوں گے ٹو دوز ایلیمنٹس ود ان دا پارٹی اینڈ آؤٹ سائڈ جو چاہتے ہیں کہ کنفرنٹیشن نہ ہو. ون ون سچویشن. بالکل, اب اس کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ ہر اس ایلیمنٹ کو, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر ہے, چاہے پارٹی کے اندر ہے, چاہے سیاست کے اندر ہے, جو اس طرح کی پولیٹیکل پوزیشننگ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہے اور اس کو اپروو کرتا ہے اور اس کو زیادہ بہتر سمجھتا ہے, وہ سارے کو پیس کر رہے ہیں شہباز صاحب, بجائے اس کے کہ دونوں ایک ہی لائن پکڑ لیں. تو جو مخالف فیکٹر ہے اس سے بات کرنے کے لیے, اس کو اپنے گرد اکٹھا کرنے کے لیے کون رہ جائے گا؟ بہت بہت شکریہ. جی سر, کاشف عباسی صاحب بہت بہت شکریہ. علی محمد صاحب, یہ تو ترک کا پتہ پھینک چکے ہیں, ون ون سچویشن دکھائی دے رہی ہے ایز آف رائٹ ناؤ, گو کہ یہ پتہ ہے ہمیں پاکستان کی سیاست میں کچھ بھی کبھی بھی بدل سکتا ہے, مگر ایز آف رائٹ ناؤ سر یہ دونوں بھائی دونوں کوارٹرز کو اپیز کرتے ہوئے ون ون سچویشن دکھائی دے رہی ہے. میں سمجھا آپ ہمیں بھول ہی گئے. بہرحال اچھا ایسا ہے
کہ ملک احمد خان صاحب نے آپ کی، میری، کاشف صاحب کی، ہم سب کی مشکل آسان کر دی. ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں بھائی، ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. پاکستانیوں جاگ جاؤ، اور خدا کا واسطہ ہے بھائی جاگ جاؤ. یا تو ہم یہ فیصلہ کر لیں ہم پیدا ہی غلام ہیں اور غلامی کے لیے پیدا ہوئے، یا پھر ہم ایک فیصلہ کر لیں کہ یار ہم نے کوئی آزاد بھی ہونا ہے. اور بے شک نون کی حکومت ہے بھائی، نون کی آ جائے، کوئی دوسرا تو آئے، کوئی ٹھنڈی ہوا کا جھونکا تو آئے بھائی. یہ دس گائے اگر ان کی میجورٹی اگر ویسے آنی نہیں ہے، وی آر جسٹ اسپیکنگ ہائپوتھیٹیکلی، اگر ان کی میجورٹی آتی ہے، پتہ ہونا کیا ہے مہر بی بی، یہ جو ہے نا ہیٹ والے بابو، ان کو نے لگا دینا وزیر اعظم، اور وہ جو ہے نا اپنا چکن فرنچائز کے جو چیمپئن ہے، اپنے بچے کو نے لگا دینا وزیر اعلیٰ. او بھائی ہمارے لیے کیا ہے یہ ڈیبیٹیبل ہے سر. آپ مجھے تو لگتا ہے کہ ایک سیکنڈ اگر آپ اپنی علی محمد صاحب اپنی پالیٹکس سے ذرا ہٹ کے دیکھیں، اسے پیورلی پولیٹیکل اسٹریٹجی دیکھیں، کیا یہ بہترین اسٹریٹجی نہیں ہے صاحب؟ جو اپنی خاندان کے اندر جو تفریق ہے، جو بچوں کے اندر ایک ڈیوائیڈ آ رہی ہے، جو پاویں شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب میں نہ ہو مگر سیکنڈ جنریشن میں جو محسوس کی جاتی ہے، وہ تو بہترین طور پہ ادھر سے حل ہو جاتی ہے کہ وفاق دے دو چھوٹے بھائی کو اور پنجاب دے دو مریم بی بی کو. گو کہ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ حمزہ صاحب اس کو کس طرح سوالو کریں گے، بٹ آئی تھنک اٹس اے بریلینٹ موو. بہت اچھا کیا انہوں نے، بہت اچھا کیا. اگر کسی کا کوئی شک تھا کہ مسلم لیگ نواز ایک سیاسی جماعت کا نام ہے تو وہ شک آج دور ہو گیا. کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے، اٹس فیملی لمیٹڈ کارپوریشن. میں ہمیشہ یہ بات کرتا رہا ہوں، میں آج بھی کر رہا ہوں. تحریک انصاف جو ہے انشاءاللہ آپ پاکستانیوں کی گھوب ہے. ہمیں کوئی شوق نہیں تھا عمران خان کو یا مجھے، ہمیں کوئی شوق نہیں تھا سیاست میں آنے کا. سیاست میں آئی اس لیے کہ انہوں نے جو ہے نا یہ آپس میں یہ چھپن چھپائی کا کھیل کھیل رہے ہیں، گڈ کاپ بیڈ کاپ، اور دوسرے جو آج بڑے بھولے بنے بیٹھے ہیں جو ہمیں کہہ رہے ہیں نا لشکری، انہی کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو بڑے بھولے بنے بیٹھے ہیں پچھلے 5 سال کیا ہوا؟ یہ جو آج سب لوگ کہہ رہے ہیں، پیپلز پارٹی سے بھی یہ بات ہوتی ہے کہ سپریم کورٹ کی بات سنو، سپریم کورٹ کا جو ہے نا آپ ان کا ڈیکورم رکھو، ان کے خلاف بات مت. آپ کیا کرتے تھے؟ آپ کو سپریم کورٹ نے کیا کہا تھا؟ آپ کو یہ کہا تھا کہ آپ سدرۃ المنتہا سے جا کے کوئی سیب یا کوئی ناشپاتی لے کے آ جائیں. آپ کو تو یہی کہا تھا نا کہ چوری کے الزام میں، کرپشن کے الزام جو آپ پہ لگے، آپ سوئس بینک سے کوئی خط لکھ دیں. آپ نے بھی وہی کیا جو آج میاں نواز شریف صاحب کر رہے ہیں. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں، اگر یہ میری بات سن لیں، ایک انتہائی ناتجربہ کار سیاستدان کی بات سن لیں، اگر اس ملک میں سیاست ہی ایک آپشن ہے، جمہوریت ہی ایک آپشن ہے ملک کو ٹھیک کرنے کا، جو کہ میں سمجھتا ہوں ہے، تو پھر آپ کے پاس اب چوائس ہی ایک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ وزیر اعظم عمران خان. ادروائز میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر قوم کچھ اور سوچنے پہ مجبور ہو جائے گی، کیونکہ بس کرے یار، لٹنے کا اور تباہ ہونے کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. اچھا ملک احمد خان صاحب خوب ہنس چکے ہیں، اب ان کا بھی میں موقف سن لوں. دیکھیں میں ایک گزارش کروں. دیکھیں علی محمد میرے بھائی ہیں اور ہمیشہ بڑی جچی تلی بات کرتے ہیں، اور میں نے کبھی ان کو اس طرح سے کنفرنٹ بھی نہیں کیا. لیکن بدقسمتی سے تحریک انصاف جماعت کی جو حیت ہے وہ اپنی سیلف رائٹیسنس کی بنیاد پر اتنا واویلا کر دیتے ہیں. دیکھیں ان میں جتنے لوگ ہیں، آپ چلیں شاہ محمود قریشی صاحب کو لیں، کیا وہ موروثی سیاست کے علمبردار نہیں؟ کیا ان کے والد گورنر اور قومی اسمبلی کے رکن نہیں تھے، سینٹ کے رکن نہیں تھے؟ جہانگیر خان ترین خود نائل ہوئے تو اپنے بیٹے کو آگے لے کر آ رہے ہیں. میرے ڈسٹرکٹ قصور میں جو ان کے 5 ٹکٹ ہولڈرز ہیں، سب کے بھائی بھتیجے بیٹے، سب کے چچے تائے ممے، سب کے سب پولیٹکس میں اور سارے کے سارے موروثی سیاست کے ٹارچ بیررز ہیں، فلیگ بیررز، علم بردار ہیں اس کے وہ. اور اسی طرح سے جو ان کا ایک سیکنڈ ٹھہرے، دیکھیں مجھے میری بات بھائی جان ذرا عرض کر لینے دیں. اور جو بات آگے آپ اس سے پہلے ایک بڑی پرٹیننٹ ٹاپک پولیٹیکل ڈیبیٹ، میں آئی ایم گلیڈ کہ آپ نے وہ سوال پوچھا. دیکھیں جب پولیٹیکل ڈومین میں میاں نواز شریف صاحب کا یہ نیریٹو جائے گا کہ ان کو ڈسکوالیفائی کیوں کیا گیا، تو ان کے پاس اپنی دینے کی ایک وضاحت ہے. وہ باہر جائیں گے اور جا کر کہیں گے کہ میرے ساتھ یہ ڈسکوالیفیکیشن کیوں کی گئی. اس پر میں ایز اے پارلیمنٹیرین یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 184 وضاحت کیا ہے سر؟ کیا وضاحت ہے؟ میں عرض کرتا ہوں جی. دیکھیں جوڈیشلی اناسیپٹیبل ایکسپلینیشنز دی گئیں، انسیٹسفیکٹری جواب دیے گئے. میں کوٹ کر رہی ہوں فیصلوں کو، سورسز آف فنڈز نہیں دیے گئے. سو کیا ہے؟ I mean it's so easy to say sir، اس طرح تو پاکستان میں، کیونکہ آپ کانسٹیٹیوشنلسٹ ہیں، سمجھتے ہیں ان باتوں کو، اس طرح تو پاکستان کے اندر ہر آدمی کھڑا ہو جائے اور کہے کہ بھئی میں کوئی بھیڑ بکری ہوں، میں کوئی پاگل ہوں جو فیصلے مانوں گا، جس کے خلاف فیصلہ ہے.
आप मैं नहीं, मेरी गुजारिश सुने, मैंने फिर आपने वही सवाल किया जिस पर मैंने आपसे पहले कहा कि पॉलिटिकल कंजम्पशन जो आपकी है, जब आप जलसों में जाएंगे तो आप कोर्ट रूम के अंदर नहीं खड़े होंगे। जब आप बाहर जाएंगे मैं एग्जैक्टली मेरी बात सुन लेना। देखिए, मैं आपसे वही वजाहत करने लगा और बड़ी बेलाग लगी लिपटी रखे बगैर मैं आपसे कहने लगा हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ जैसी सियासी शख्सियत, उन जैसी एक पॉलिटिकल ओवर आर्चिंग पोजीशन पाकिस्तान में, और अगर उनके को हम पल्ला हैं तो पीपल्स पार्टी में आसिफ जरदारी साहब होंगे। अब अगर उन दो के साथ अगर आप बात करना चाहेंगे, मैं एक सेकंड गुजारिश सुने सर, एक अली मोहम्मद गुजारिश सुने। देखिए, इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ के सरबराह हैं। अब इन तीनों ने जब जाना है बाहर तो वह जाकर अपने पॉलिटिकल रैलिंग के अंदर इन्होंने एक पॉइंट ऑफ व्यू अपना देना है ना जी। तो जब वो पॉइंट ऑफ व्यू देंगे अपना, तो उसको वो किसी कोर्ट रूम में खड़े होकर तो बात नहीं कर रहे होंगे। उसकी पॉलिटिकल, जब किसी डिसीजन के सियासी असरात होते हैं तो उसकी पॉलिटिकल फॉल बैक होती है, उसके पॉलिटिकल नैरेटिव्स बनते हैं। ये हमेशा से बने हैं और ये हमेशा बनते रहेंगे। हम इसीलिए कहते हैं कि 184(3) का मतमय नज़र कतई तौर पर सर एक फर्क है, जहन में रखिए। शैला रजा साहिबा भी ये बातें बेहतरीन समझती हैं। शैला बीबी, फैसला पब्लिक ओनरशिप है, फैसले पे तनकीद करना और अदलिया यानी कि उन जजेस और उन बेंच के ऊपर ही तनकीद करना, कहना बुग़्ज़ से भरे हुए हैं ऐसे, एक्चुअली ये भी देख लीजिए दो फर्क चीज़ें हैं। और दूसरा, जिनको मलिक साहब एक ही तस्वीर के दो रुख कह रहे हैं, दोनों भाइयों का क्या टेक है कन्फ्रंटेशन और इदारों के हवाले से, एक दफ़ा मुलाहिज़ा कीजिए। मैं समझता हूँ कि हक सच की बात सामने आ गई और वो लोग जो सियासी मुखालिफिन जो तुले बैठे थे और उनकी सारी नजरें और सारी उनका जोर हुदैबिया के ऊपर था, मैं समझता हूँ उनको आज अल्लाह के फजल करम से मुंह की खानी पड़ी और एक ऐसा फैसला आया जिससे कि ये मैं समझता हूँ कि इंसाफ का बोलबाला हो। यहाँ इस तरह की सिक्काशाही नहीं चलेगी और कानून का एक ही सिक्का चलेगा हर किसी के लिए। शैला साहिबा, एक भाई बड़ा भाई कह रहे हैं सिक्का शाही नहीं चलेगी, दूसरा कह रहे हैं इंसाफ का बोल बाला हो गया है। ये कैसी तस्वीर है बीबी? जिसको पलटो तो कहानी और पड़ी है, दूसरे को पलटो तो दूसरी कहानी है। बात वही है जो हमने शुरू की थी कि पार्टी का वो ग्रुप जो पार्टी से लॉयल है और बहुत अरसे से हम कहें कि फाउंडर के तौर पर चला आ रहा है, वो नहीं जो मरियम साहिबा के साथ बेचैन एक वो ग्रुप है। उन्होंने ये समझा है कि मरियम बीबी के साथ नहीं, बेचैन ग्रुप है जो दुखी और नाला है, जो आप दूसरी जमातों से राब्ते कर रहे हैं। नहीं, एक बेचैन वो ग्रुप है ना जो मिनिस्ट्री चाह रहा था, जो छोटी मिनिस्ट्री पे खुश नहीं हो रहा था, एक वो भी बेचैनी थी। तो अब जो ओरिजिनल हैं वो तो बहुत परेशान थे, वो तो बहुत अरसे से खामोश थे, लेकिन उन्होंने अब पार्टी बचाने की बात की है। दूसरी जो मैं बात कह रही हूँ कि आप सिर्फ यही नहीं कि दोनों भाइयों के दरमियान जो बयानात का फ़र्क है, शाहिद खाकान अब्बासी ने भी मुख्तलिफ जगह जो है वो नवाज शरीफ साहब की बात से इत्तफाक नहीं किया। और जहाँ तक आने वाले दिनों के अंदर, मेरा वक्त मुख्तसर है, आने वाले दिनों के अंदर क्या एक अली मोहम्मद साहब को मैं जवाब दे दूं? हाँ, कादरी साहब ने कहा कि मेरे लेफ्ट राइट पे मैं खान और जरदारी साहब को बैठा लूंगा। ये शहबाज शरीफ साहब को देखिए, हम धरने को सपोर्ट नहीं करते, हम उनके साथ हैं इंसाफ की हर इसमें, लेकिन हम वो वाली चीज़ नहीं करते जिससे मामूलात ज़िंदगी आम आदमी के जो हैं वो मुतासिर हों। दूसरी बात जो मुझे कहनी है वो ये कहनी है कि सुप्रीम कोर्ट को भी हमेशा आइन के हिसाब से चलना होगा। मुल्क में आइन 248 से इम्यूनिटी दे रहा है और जिस सदर को इम्यूनिटी दे रहा है सुप्रीम कोर्ट कह रही है उसका वजीर आजम दूसरे मुल्क से कहे कि इस सदर के खिलाफ कार्रवाई करो, तो आइन को पढ़ें भाई साहब। हज़रत उमर से बड़ा था, उनको कोई इम्यूनिटी नहीं थी, उनको पूछा गया था, उन्होंने बताया था, उन्होंने नहीं कहा। आप पढ़िए और 7 रुकनी बेंच के ऊपर 2 रुकनी बेंच बना के वजीर आजम को नाअहल कर दिया गया क्योंकि टेढ़ी आंख से देखा जा रहा था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अगर बड़ी से देखा जा रहा था, वो क्यों चुप है? 7 रुकनी बेंच ने 22 सेकंड की सजा दी थी। ये तो हमें दिखाई दे रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर कर दिया। वही चुपता है जिसने चोरी की हो। 62-1 मलिक साहब, ऐसे हालात में तो इमरान खान का और पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद, जिसका इशारा पीपल्स पार्टी के साबिक वजीर आजम दे रहे हैं, वो तो होता नहीं दिखाई दे रहा। देखिए, मेरा वक्त खत्म है जी। देखिए, में कोई गुंजाइश नहीं है इस तरह की चीजों की। 62-1 ओके मैडम, बहुत
आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह I'll see you all soon. Good night, Allah Hafiz.